बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज हम बात करेंगे इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के ख़िलाफ़ साइफ़र केसेस की जो दो डेवलपमेंट्स हैं। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक लंबी चौड़ी एक घंटा सवा घंटा की समाअत हुई। उसमें इमरान खान की ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत क्यों नहीं हो सकी, वजह क्या है? और उसमें जो प्रोसिक्यूशन है वो क्या चाह रही है, और क्यों ये मामला जो है वो लटक रहा है, और उसके असरात क्या हो सकते हैं। और दूसरी डेवलपमेंट हम बात करेंगे कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत है, वहाँ से भी एक बड़ी डेवलपमेंट जो है वो सामने आई है। सबसे पहले उसी पे बात कर लेते हैं। आज से तकरीबन 2-3 रोज़ कबल चालान जो साइफर केस का वो सामने आया था, जिसमें शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान को कसूरवार डिक्लेयर किया था एफआईए ने। तो ये डिक्लेरेशन जो होता है, ये बुनियादी तौर पर प्रोसिक्यूशन जो एजेंसी होती है वो करती होती है। अल्टीमेटली फैसला कोर्ट ने करना होता है कि कोर्ट जो है प्रोसिक्यूशन के सबूत, प्रूफ, दस्तावेज़ात, हर चीज़ देख कर, और दूसरी तरफ जो है वो जो मुलजिम होता है उसके वकला को सुन के, उनका डिफेंस लेके उसके बाद फैसला करती है कि कोई कसूरवार है या नहीं है। लेकिन इनिशियली चालान में ये किया गया था, और उसके बाद ये तवक्को थी कि हफ्ते वाले दिन या आज पीर को जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत है उससे कोई ऑर्डर आ सकता है। तो आज फिर हफ्ते वाले दिन, क्योंकि जज अबुल हसनात मोहम्मद ज़ुल्करनैन छुट्टी पे थे, तो आज वो आए और आज ही उन्होंने ऑर्डर जारी कर दिया। 4 अक्टूबर को इमरान खान पहली दफ़ा 5 अगस्त के बाद सामने जो है वो आएंगे। तो ये अटल है बज़ाहिर, मेरी नज़र में 99% ये चांस है कि अब इमरान खान को अडियाला जेल से इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत में लाया जाएगा 4 अक्टूबर को। तो ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 5 अगस्त और 5 सितंबर और 4 अक्टूबर, मतलब 2 महीने बाद जो है वो इमरान खान मंजर आम पे आएंगे। तो 4 अक्टूबर के लिए इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को नोटिस जारी कर दिए हैं साइफर अदालत ने, साइफर केस में। और इसमें उनको ज़ाती तौर पर उनके समनिंग ऑर्डर भी हुए हैं और प्रोडक्शन ऑर्डर भी अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट को भेज दिए गए हैं। अब इस पर बाकायदा जो इसमें ट्रायल है उसका आगाज़ जो है वो आज के ऑर्डर्स के साथ ही हो गया है। अब 4 को जब इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी आएंगे, तो उसके बाद उनको फर्दर जो कॉपीज़ हैं इसकी चालान की, दस्तावेज़ात उनको फ्राहम की जाएंगी उनकी हाजिरी लगाकर, और उसके बाद ट्रायल जो है वो शुरू हो जाएगा। तो साइफर केस का ट्रायल बाकायदा तौर पर आज से शुरू हो चुका। अब 4 अक्टूबर को समाअत होगी जुडिशल कॉम्प्लेक्स में, और बज़ाहिर ऐसे लगता है कि ये ट्रायल तेज़ी से आगे बढ़ेगा। 10 अक्टूबर को वैसे तारीख अदालत ने रखी हुई थी, लेकिन क्योंकि चालान आ गया है तो अब 4 अक्टूबर को ये तारीख जो है वो रख दी गई है। ये डेवलपमेंट थी खसूसी अदालत से। और दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो समाअत थी, कल ये खबर आई थी कि एफआईए ने एक दरख्वास्त दायर की है, जिस दरख्वास्त में उन्होंने कहा जी इन कैमरा समाअत डिक्लेयर की जाए। मतलब जहाँ पे बंद कमरे की समाअत हम इसको कहते हैं, जहाँ पे गैर मुतलका वकील नहीं जा सकता, सहाफ़ी नहीं जा सकते, मीडिया जो है वो उसको रिपोर्ट नहीं कर सकता, तो उसको इन कैमरा समाअत जो है वो कहते हैं। तो एफआईए ने दरख्वास्त दी थी। और अच्छा, इसके पीछे भी एक वजह थी जिसकी वजह से एफआईए ने दरख्वास्त दी थी। उस पर आते हैं। पहले आज की जो समाअत थी, उसको समाअत में जैसे ही समाअत शुरू हुई तो जो शाह खावर हैं, स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं एफआईए के, वो अदालत के सामने थे। और दूसरी तरफ इमरान खान के वकील जो है सलमान सफदर, वो भी अदालत के सामने थे। एडिशनल अटॉर्नी जनरल मुनव्वर इकबाल दोगल भी अदालत के सामने थे। तो इसका थोड़ा सा पस मंज़र एफआईए की दरख्वास्त का ये था कि आज से 7 रोज़ कबल पीर के दिन ही यहाँ पे अदालत के सामने ये मामला आया था। वहाँ पे एफआईए ने वर्बली अदालत को ये कहा कि इन कैमरा समाअत होनी चाहिए, क्योंकि सेंसिटिव नेचर का इसमें ऐसा मवाद है जो हमने अदालत के सामने लाना है। वहाँ पर इमरान खान के वकील ने ये कहा था कि अगर कोई अदालत इसी वक्त अगर गैर मुतलका लोगों को कमरे अदालत से निकालना चाहती है तो निकाल दे। तो वहाँ पे जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब है, उन्होंने कहा कि नहीं, आप इस पे आर्गू करें। इस मामले को उन्होंने कहा जी एफआईए किधर है, एफआईए से रिकॉर्ड मंगाया। उन्होंने कहा मैं रिकॉर्ड देखकर इसका फेट ये डिसाइड कर दूंगा कि इन कैमरा समाअत होनी है या नहीं होनी। अच्छा, मीनवाइल ये हुआ कि ऐसे लग रहा था या शायद आज, मतलब पिछले पीर को, मंडे को ही या ट्यूसडे को समाअत हो जाएगी। लेकिन हुआ ये कि 2 दिन बाद जो है वो आर्डर निकला,
اور اس کے بعد آرڈر میں ذکر ہی نہیں تھا سماعت کب ہونی ہے. پھر پیر کے لیے سماعت جو ہے وہ آج کے لیے مقرر ہوئی, اور اس آرڈر میں یہ لکھا ہوا تھا کہ ایف آئی اے نے کیونکہ وربلی کہا ہے, ایف آئی اے نے اپروپریٹ فورم مطلب رجسٹرار کے تھرو درخواست نہیں تھی ریٹن میں, تو اس لیے ہم اس میں کوئی آرڈر نہیں کر رہے. ایف آئی اے اگر درخواست دینا چاہے تو دے سکتی ہے. پھر ایف آئی اے نے ہفتے کے روز درخواست دے دی 2 دن قبل, اور آج کے لیے وہ فکس ہو گئی. اب عجیب سی صورتحال ہے کہ پچھلے منڈے کو بھی عدالت اسی ان کیمرہ پہ فیصلہ محفوظ کیا اور بعد میں 2 دن بعد جاری کیا, اور آج پھر اس پہ فیصلہ محفوظ ہو گیا. بہرحال آج ہوا یہ کہ جو سلمان صفدر ہیں ان کی جانب سے تو عدالت کو یہ کہا گیا کہ جو جس سائفر کے حوالے سے حکومت یہ کہتی ہے, ان کا موقف یہ پراسیکیوشن کا کہ عمران خان نے اس کو پبلک کیا, عمران خان نے انفارمیشن پبلک کی, عمران خان نے اسٹیٹ کو نقصان پہنچایا, ریاست پاکستان کو نقصان پہنچایا. تو اس تمام تناظر میں اگر ساری چیزیں پبلک ہو چکی ہے, اگر اس طرح ان کے کلیم کے مطابق, تو پھر یہ کیوں ان کیمرہ جو ہے وہ سماعت رکھنا چاہتے ہیں؟ اگر یہ ان کیمرہ سماعت رکھنا چاہتے ہیں تو پھر تو عمران خان کے خلاف کیس ہی نہیں ہے. تو یہ ان کا پوائنٹ آف ویو تھا, لیکن انہوں نے مخالفت کی کہ ان کیمرہ سماعت ضمانت جو سٹیج پہ نہیں ہو سکتی. انہوں نے کہا یہ ٹرائل کا معاملہ ہے, ٹرائل کورٹ جو ہے وہ اس کو دیکھے گی کہ اس نے ان کیمرہ سماعت کرنی ہے یا نہیں کرنی. ضمانت سٹیج پہ جو سماعت ہے وہ ان کیمرہ نہیں ہو سکتی. بہرحال جو پراسیکیوٹر تھے شاہ خاور, انہوں نے عدالت کے سامنے ایک تو عدالت نے پوچھا سائفر ہوتا کیسے ہے, سائفر کو ڈی کوڈ کیسے جو کیا جاتا ہے, اور اس کے سارے پس منظر پوچھا. تو پورا ایک ٹرائکا بتایا گیا کہ سائفر جو ہے وہ ایک کوڈ کی شکل میں ہوتا ہے, اس کو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے. ڈی کوڈ کرنے کے بعد اس کو فردر جو اس کی 5 کاپیاں بنتی ہیں, وہ کاپیاں جو ہے وہ مختلف پرائم منسٹر آفس, وزیر اعظم, اس کے بعد ڈی جی آئی ایس آئی, آرمی چیف, صدر, تو 5 کاپیاں بنتی ہیں. اور اس کے بعد جس چینل سے وزارت خارجہ سے یہ چلتا ہے پرائم منسٹر آفس تک, تو اسی چینل سے یہ واپس آ کر وزارت خارجہ میں آتا ہے, اور اس کو ختم وہیں پہ اس کو ضائع کر دیا جاتا ہے, اور جو اوریجنل سائفر ہوتا ہے وہ وہیں پہ رہتا ہے. تو یہ کاپیاں بنتی ہیں, یہ ایک طریقہ کار بتایا گیا. اور اس میں یہ بھی کہا گیا کہ پھر اس سینسٹیوٹی انوالو ہے ان کیمرہ پروسیڈنگ, اس لیے ہم کرنا چاہ رہے ہیں. ہم ایسا کیونکہ انہوں نے کہا کہ جو دوسرے ممالک کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں پاکستان کے, وہ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں اگر ہم اس قسم کی یہ انفارمیشن جو ہے وہ اوپن پبلک میں آ جائے. تو یہ ساری چیزیں تھیں. چیف جسٹس عامر فاروق نے بھی یہ کہا کہ اگر آپ ادھر ان کیمرہ کریں, اس کے بعد میں آرڈر کر دوں, تو وہ تو پبلک میں آرڈر ہوگا, تو پھر کیسے ہوگا؟ تو یہ سارا سینیریو عدالت کے سامنے رکھا گیا, اور ایف آئی اے نے عدالت کو کنونس کرنے کی کوشش کی کہ اس کی ان کیمرہ پروسیڈنگ سماعت کی جائے جو بیل میٹر ہے. تو اس کے بعد عدالت نے اس پہ فیصلہ محفوظ کیا. سلمان صفدر نے یہ کہا کہ مسئلہ یہ ہے کہ پچھلی منڈے سے اب تک آیا, تو آپ یہ کل تک رکھ لیں. تو پھر 2 دن کا عدالت نے کہا, تو بظاہر مجھے ایسے لگتا ہے کہ 2 دن میں تو فیصلہ بھی نہیں آنا, اور 2 دن میں جب فیصلہ آ گیا کہ اس کی سماعت ان کیمرہ ہوگی یا نہیں ہوگی, اس کے بعد یہ کیس فرائیڈے کو یا نیکسٹ منڈے کو جو ہے وہ فکس ہوگا کہ عمران خان کی ضمانت. پھر جس دن فکس ہوگا بظاہر ایسے لگتا ہے کہ اس دن فیصلہ محفوظ, یا اس دن فیصلہ آ سکتا ہے, یا بعد میں فیصلہ آئے گا. لیکن یہ ہے کہ اس میں سب سے انٹرسٹنگ پہلو یہ ہے کہ پچھلے آج سے 7 دن پہلے بھی اسی پوائنٹ پہ فیصلہ محفوظ ہوا, اور 7 دن بعد بھی اسی پوائنٹ پہ فیصلہ محفوظ ہوا. دوسری طرف ٹرائل کورٹ کے سامنے یہ معاملہ جب آیا تھا, تو انہوں نے تو 1 منٹ میں, جب ابوالحسنات صاحب کے سامنے یہ معاملہ آیا, تو انہوں نے 1 منٹ میں کہہ دیا کہ ان کیمرہ کرنی ہے تو بندے باہر نکل جائیں, نہیں کرنی تو نہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ اتنا معاملہ نہیں تھا کہ آپ اس کو, اگر ان کیمرہ کرنی تھی, ان کیمرہ جو غیر متعلقہ لوگ ہیں ان کو باہر نکالتے اور اس کی سماعت جو ہے وہ شروع کر دیتے. بہرحال یہ آج کی سماعت تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور ایف آئی اے جو ہے وہ معاملے کو لٹکانے میں بہرحال کامیاب رہی ہے. تو عمران خان کی جو ضمانت ہے وہ لٹک گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ سماعت تھی. ٹرائل کورٹ میں کیا چل رہا ہے, سائفر کیس سے متعلق لمحہ بلمحہ جو چیزیں آ رہی ہیں, اپڈیٹس آ رہی ہیں, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.